उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री है। पहचानते हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो मैंने बोला नहीं कुछ, हाँ? हवा तेज चल रही है, मैंने सिर्फ अपने बालों में हाथ फैलाया। तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री साहब ने अभी कुछ दिन पहले एक बयान दिया था कि महाकुंभ जो हमारे हिंदू भाइयों के लिए एक बहुत बड़ा उत्सव, एक त्योहार होता है, जहां पर दुनिया भर के हमारे हिंदू भाई बहन वहां पर जाते हैं। उन्होंने एक बयान दिया था कि वहां पर मुसलमानों ने आना नहीं चाहिए, कुंभ मेले के अंदर आना नहीं चाहिए। बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है। हम श्रद्धांजलि देते हैं, हम तमाम वो ऐसे हमारे हिंदू भाई और बहन जिनकी मौत हुई है वहां पर कुंभ मेले के अंदर, जो मर गए हैं वहां पर सिर्फ बद इंतजामी की वजह से बेकसूर लोग मर गए हैं। जानते हैं हमारे मुल्क की तहजीब, हमारी मुल्क की संस्कृति क्या है? जब ये लोग अपने कुंभ मेले से वापस अपने अपने घरों की तरफ जा रहे हैं, तो आज यही मुसलमान जिनको कहा गया था कि तुम कुंभ मेले में नहीं आना चाहिए, वही मुसलमानों ने मस्जिदें खोल दी है, मदरसे खोल दिए हैं। खाने का इंतजाम, पीने का इंतजाम, उन्हें आराम करवाने का, ये हमारी तहजीब है। इसीलिए इस राजनीति ने, इस घटिया राजनीति के अंदर आज समाजों के बीच में दरारें पैदा करने का जो काम किया है, उसका सबसे बड़ा अगर कोई जिम्मेदार है तो वो भारतीय जनता पार्टी है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, एक वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत तेज़ी के साथ वायरल हो रहा है। वीडियो क्या है, आप तमामी हजरात ने सुना होगा कि अभी जो चंद दिन पहले कुंभ का मेला गुजरा है, आप लोगों ने न्यूज़ सुनी होगी कि कुंभ के मेले के अंदर कोई भी मुसलमान नहीं जाएगा, मुसलमान की एंट्री नहीं है, वो अपनी दुकान को नहीं लगा सकता। यानी ये न्यूज़ आप लोगों ने सुनी होगी। लेकिन आप याद रखें, उसी कुंभ के मैदान के अंदर जब बहुत ज़्यादा भीड़ हुई, बहुत ज़्यादा हिंदू भाई बहन जमा हो गए और जब भगदड़ मची, तो उन तमाम लोगों को अपनी जान को बचाना मुश्किल पड़ गया। और जब वो कुंभ के मैदान से निकल कर आए तो मुसलमानों ने अपने घरों के दरवाज़ों को खोल दिया, अपनी मस्जिदों को, उनके दरवाज़ों को खोल दिया और तमाम हिंदू भाई के ठहरने के लिए जगह दी। उनके आराम के लिए मुसलमानों ने बिस्तरों का इंतज़ाम किया और उनको खाने के लिए, उनके खाने का इंतज़ाम किया। यानी तमाम आराम की चीज़ें उनके लिए मुहैया की उन्हीं मुसलमानों ने जिनको कुंभ के मैदान के अंदर जाने की इजाज़त नहीं थी, जिनको कुंभ के मैदान में अपनी दुकानें वगैरह लगाने की इजाज़त नहीं दी। अभी इंशाअल्लाह हम आपको स्क्रीन पर वीडियो दिखाने वाले हैं। बस मैं तो यही कहूँगा, उन मुसलमान हजरात ने उन तमाम हिंदू भाई बहनों के लिए तमाम इंतज़ामात किए और उन्होंने अपनी इस्लामिक तहज़ीब के ज़रिए उन तमाम की मदद की, उन तमाम की परेशानियों को दूर किया। और अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे को बहुत ज़्यादा पसंद फरमाता है जो परेशानों की परेशानियों को दूर करता है। आइए पहले वो वीडियो आपको दिखाते हैं, फिर इंशाल्लाह इसी के बारे में बात करते हैं। स्क्रीन पर वीडियो देखें। आज वही मुसलमान काम आ रहा है, इस वीडियो में ध्यान से देखो। ये लोग बहुत ज्यादा सेवा कर रहे हैं हमारी। जहाँ मैं खड़ा हूँ इसके पीछे जितना पॉकेट है, सारी मुस्लिम आबादी का पॉकेट है। सब ने अपने अपने घरों को खोल दिया। किसी ने गत्ता दे दिया, बिछाने के लिए व्यवस्था कर दी, पानी का, खाने का, जो जिससे हो पाया होने की थी वो सब ने मिलके सबको मदद किया। ये हम लोगों ने कल से यहाँ पे भंडारा चलाना शुरू किया है। ये गंगा जमुना तहजीब के तहत हम लोग बरसों से चलाते चले आ रहे हैं। अब कुछ नफरती चिट्ठों को ये बात हजम नहीं होगी, ये भाईचारा हजम नहीं होगा और मैं चाहता हूँ ये हिंदुस्तान में भाईचारा हमेशा तक बने रहे। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, आप लोगों ने इस वीडियो को सुन लिया होगा कि इन हिंदू भाई ने वीडियो के अंदर खुद बताया कि मुसलमानों ने हमें जो है
کھانے کا بھی انتظام کیا، ہمارے آرام کے لیے بستروں کا بھی انتظام کیا، اپنی مسجدوں کے دروازے کھول دیے، اپنے گھروں کے دروازے کھول دیے، یہاں تک کہ ہماری تمام سہولت کی چیزیں انہوں نے مہیا کی، ہماری تمام جو چیز کے ہم طلبگار تھے وہ چیزیں ہم کو عطا کی۔ پیارے اسلامی بھائیوں، انسان چاہے کسی بھی دھرم سے تعلق رکھنے والا ہے، اگر اس کے اندر انسانیت موجود ہے تو اسی کو انسان کہتے ہیں۔ انسان، بہتر انسان وہی ہے جس کے اندر انسانیت موجود ہو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو بہت زیادہ پسند فرماتا ہے جو پریشانوں کی پریشانیوں کو دور کرتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ اے مومنوں، اے مسلمانوں، اپنے مالوں کو خرچ کرو جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم کو عطا کیا ہے، اور اللہ کی راہ میں اللہ کی مخلوق پر پیسے خرچ کرنا، غریبوں پر پیسے خرچ کرنا، مسکینوں پر پیسے خرچ کرنا، گویا کہ مسافروں پر پیسوں کو خرچ کرنا، اللہ کی مخلوق پر پیسوں کو خرچ کرنا اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے، اللہ کی مخلوق پر۔ اب جیسے یہ تمام ہندو بھائی، انہوں نے اپنی جان کو بچانا ان کا مشکل پڑ گیا، اور یہ اس کنبھ کے میدان سے نکل کر مسلمانوں کے یہاں پر آئے، انہوں نے ہر چیز کی سہولتیں ان کو دیں اور انہوں نے مدد کی، اور اللہ کی مخلوق پر مدد کرنا اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے، اور جو بندہ اللہ کی راہ میں یا اللہ کی مخلوق پر خرچ کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو 1 کے بدلے 70 روپیہ عطا کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ آج آپ ہندوستان کا جائزہ لیں، ہندوستان کے اندر ہندو مسلمانوں کو آپس میں لڑانے کی بھڑانے کی ناکام سازشیں چل رہی ہیں، مگر آج بھی وہ غیر مسلم بھائی جو سمجھدار ہیں وہ آج بھی ان باتوں سے دور ہیں یار، کیونکہ یہ ہمارا جو ملک ہندوستان ہے، ہمارا پیارا وطن ہے، یہ کسی ایک دھرم کا نہیں بلکہ سب دھرموں کا ہے۔ یہ ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، اس دیش کو، اس پیارے وطن کو ہم تمام نے مل کر آزاد کرایا ہے، اور یہ ہم تمام کا ہندوستان ہے، ہم تمام کا پیارا وطن ہے میرے بھائیوں۔ تو پریشانوں کی پریشانیوں کو دور کرتے رہیں، اللہ کی مخلوق پر پیسے خرچ کرتے رہیں، اور اللہ کی نظر میں سب سے بہتر وہی انسان ہے جو اللہ کی مخلوق پر پیسوں کو خرچ کرتا ہے، اللہ کی راہ میں پیسوں کو خرچ کرتا ہے۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اللہ حکیم بھی ہے، اللہ کا ہر کام حکمت والا ہے، وہ جو بھی کرتا ہے وہ کمال و خوبی والا کام کرتا ہے، چاہے ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے۔ آج ان تمام مسلمانوں کو دل سے سلام ہے جو انہوں نے بھائی چارگی کا پیغام دیا، تمام ہندو ماں بہنوں کو اور بھائیوں کو، ان کو ہر چیز کی سہولت دی میرے بھائیوں، اور انہوں نے ایک یہ پیغام قائم کر دیا کہ ہمارا جو یہ پیارا وطن ہے کسی ایک دھرم کا نہیں، ہم سب کا یہ دھرم ہے میرے بھائیوں، اور اللہ کا ہر کام کمال و خوبی والا ہے، چاہے بندے کی سمجھ میں آئے یا نہ آئے۔ میرے بھائیوں، آج جو مسلمانوں کے ساتھ ظلم و زیادتی کی جا رہی ہے، مسلمانوں کو ہر جگہوں پر پیٹا جا رہا ہے میرے بھائیوں، یاد رکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ بے شک تمہارے رب کی پکڑ بہت سخت ہے۔ وہ لوگ جو مسلمانوں کے ساتھ ظلم و زیادتی کر رہے ہیں، یاد رکھیں یہ ظلم زیادہ دن تک نہیں چلتا ہے، اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے میرے بھائیوں۔ ان چیزوں سے بچیں اور اس ہندوستان کے اندر امن اور سکون کا پیغام دیں، ورنہ یاد رکھو جو اکڑتا ہے خدا اس کو پکڑتا ہے۔ اور میں تمام مسلمان بھائیوں سے یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر تمہارے ساتھ ظلم و زیادتی کی جا رہی ہے، تم کو پریشان کیا جا رہا ہے، تو آپ اس پر صبر کریں، کیونکہ صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے، اور جب اللہ پکڑتا ہے تو ایسا پکڑتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو کہ اس کو نانی یاد آ جاتی ہے جب اللہ پکڑتا ہے۔ مگر اللہ جو ڈھیل دیتا ہے وہ اس لیے دیتا ہے تاکہ ظالم کے عذاب میں اور زیادہ اضافہ ہو جائے، مگر رب کی پکڑ بہت سخت ہے۔ اسی تعلق سے میں ایک بات بتا کر اپنی بات کو مکمل کرتا ہوں۔ ایک بادشاہ تھا، وہ اپنے وزیر کے ساتھ شکار کرنے کے لیے جنگل میں گیا۔ جیسے ہی وہ جنگل میں جاتا ہے، اس نے جب شکار کے لیے نشانہ لگایا تو اسی کے تیر سے اس کی انگلیاں یا اسی کی تلوار سے اس کی انگلی کٹ گئی۔ جو وزیر اس کے ساتھ میں تھا اس نے کہا کہ واہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی کیا حکمت ہے کہ آپ کی انگلی کٹ گئی۔ تو اس نے کہا کہ میری انگلیاں کٹ گئی اور تجھے اس میں بھی اللہ کی حکمت دکھ رہی ہے، جا یہاں سے چلا جا ورنہ تیری گردن اڑا دوں گا۔ اس بادشاہ نے غصے میں اپنے وزیر کو واپس بھیج دیا اور شکار کرنے کے لیے اور آگے بڑھ گیا، لیکن وہ بادشاہ شکار کرتے کرتے دوسرے ملک میں چلا گیا۔ دوسرے ملک میں جانے کے بعد میں وہاں کے
जो सिपाही थे उस मुल्क के, उस बादशाह को पकड़ लिया और पकड़ने के बाद में बादशाह के सामने पेश किया। वो कहने लगा कि मैं बादशाह हूँ, फला मुल्क का बादशाह हूँ, मुझको छोड़ दो। उस बादशाह ने कहा कि होगा तो जहाँ का बादशाह है, तू यहाँ एक ग़ुलाम की हैसियत से है। और उस मुल्क में क्या होता था कि पीर के दिन और जुमेरात के दिन एक इंसान का बलिदान दिया जाता था। बादशाह ने हुक्म दिया कि आज पीर का दिन है, इसी का बलिदान दो। लेकिन बादशाह ने हुक्म दिया कि पहले इसको चेक कर लो। जब बलिदान दिया जाता तो इंसान को चेक किया जाता कहीं से काना खुतरा तो नहीं है। जब उसके सिपाहियों ने उसको चेक किया तो उसकी एक उंगली कटी हुई थी। उन तमाम सिपाहियों ने कहा कि बादशाह इसकी एक उंगली कटी हुई है। तो उस बादशाह ने कहा कि इसका बलिदान नहीं दिया जा सकता, जाओ इसको भेज दो। जब उसको वहाँ से भेज दिया गया तब उसको याद आई कि उस उंगली कटने में उसकी ये हिकमत थी कि अगर उसकी उंगली नहीं कटती तो उसकी गर्दन कट जाती। और उसके वज़ीर को वापस भेजने में अल्लाह की ये हिकमत है कि अगर वज़ीर को वापस नहीं भेजता वो बादशाह तो उस वज़ीर की गर्दन कट जाती। तो मेरे भाइयों, हर काम में अल्लाह की हिकमत है। हर काम अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत से खाली नहीं है। मैं तो बस यही कहूँगा, तमाम मुसलमान भाइयों को यही पैगाम दूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा परेशानों की परेशानियों को दूर करें, अल्लाह की मखलूक पर पैसा खर्च करते रहें और ऐसा ही अच्छा और सच्चा और सुकून का पैगाम देते रहें। इंशाअल्लाह एक दिन ये खुद ब खुद बोलेंगे कि अगर इस दुनिया के अंदर कोई सच्चा मज़हब है तो यही मज़हब इस्लाम है। मेरे भाइयों, उसी कुंभ के मैदान में मुसलमानों को जाने की एंट्री नहीं दी, मुसलमानों को जाने नहीं दिया, उनकी दुकानों को लगाने नहीं दिया, मगर मुसलमानों ने एक ऐसा काम करके दिखा दिया जो आज दुनिया सोशल मीडिया के ज़रिए से इस वीडियो को देख रही है कि वही मुसलमान जिनको कुंभ के मैदान में जाने की इजाज़त नहीं थी, उन्हीं मुसलमानों ने जो है हिंदू भाई बहनों के लिए खाने का इंतज़ाम किया और सोने के लिए बिस्तरों का इंतज़ाम किया और हर चीज़ की सहूलत उनको दी जिस चीज़ के वो तलबगार थे। मेरे भाइयों,